बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलमी अदालत ने बिल आखिर मकबूजा कश्मीर में जो इंडिया गैर कानूनी तौर पर 2 हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स जो तामीर कर रहा था, उस केस को काबिल समात करार दे दिया। ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी है और इंडिया की जो हठधर्मी थी, जो बदमाशी थी, उसको मुंह की खानी पड़ी है। गुज़श्ता कई सालों से ये केस जो है वो चल रहा था और बिल आखिर फॉरेन ऑफिस के मुताबिक जो है 1-2 रोज कबल जो है आलमी अदालत ने इस केस को काबिल समात करार दे दिया है। इसकी तफसीलात आपको बताएंगे और इसके साथ साथ आपको ये बताएंगे कि इंडिया की जो हठधर्मी है, उसकी जो बदमाशी है, वो माजी की तरह जिस तरीके से पाकिस्तान को मुख्तलिफ हीलों बहानों से जो है वो इस केस से जो है वो उलझाता रहा है और मुअख्खर करता रहा है, वो उसने अभी भी आलमी अदालत के सामने भी जो एतराज़ात दाखिल किए थे, अदालत ने उसके एतराज़ात मुस्तरद कर दिए हैं और आलमी अदालत ने इस मुतनाज़िया केस को सुनने का फैसला कर लिया है। दरअसल ये केस क्या है? ये इंडस वाटर ट्रीटी जो था, जिसको हम सिंध तास मुआहदा कहते हैं, उसकी खिलाफ वर्जी थी जो इंडिया ने मकबूजा कश्मीर में 2 हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स जो वहाँ पर तामीर कर रहा था, उस हवाले से गुज़श्ता कई सालों से जो पाकिस्तान आलमी अदालत के जो उसके दरवाजे खटखटा रहा था, बिल आखिर पाकिस्तान जो है उसमें कामयाब हुआ है। एक प्रोजेक्ट 330 मेगावाट का दरियाए जेहलम पर किशन गंगा प्रोजेक्ट है, जिसकी हम तफसील बताएंगे, और दूसरा प्रोजेक्ट दरियाए चनाब पर 850 मेगावाट, वो जिसको रैतल प्रोजेक्ट कहा जाता है, वो बनाने का मंसूबा रखता है। और इंडिया की बदमाशी देखें कि उसने आलमी अदालत को ही चैलेंज कर रखा था। वो ये मुख्तलिफ हीले बहानों से वो ये कहता था कि ये सिंध तास मुआहदे के मुताबिक ही हम बना रहे हैं और हम इसको जो है ना आलमी अदालत को मानते ही नहीं हैं। हालांकि ये केस जो है पाकिस्तान ने 19 अगस्त 2016 को इसी मुआहदा सिंध तास के तहत ही आलमी अदालत में दायर कर रखा था। पाकिस्तान आलमी अदालत जाने से पहले, पाकिस्तान अगस्त 2016 में आलमी अदालत जो है वो रुजू करता है, लेकिन उससे पहले पाकिस्तान ने 2006 में जो है इंडस कमीशन में किशन गंगा प्रोजेक्ट के लिए अपना कंसर्न दे देकर, और जो दूसरा प्रोजेक्ट है रैतल प्रोजेक्ट, उसको 2012 में जो है इंडस कमीशन के अंदर जो है वो इसको बार बार उठाकर और इस मामले को जो है वहाँ हल करने के लिए ये 2-3 दफ़ा जो है ये इस पे एक इंडिया और पाकिस्तान के जो मुतल्लिका ऑफिसर्स थे उनकी इस पर कोशिश हो चुकी थी, और उसमें जो फैसला हुआ था उसको भी जो है वो इंडिया नहीं मानता था। और बिल आखिर इस सारी उकताहट के बाद और थकावट के बाद पाकिस्तान जो है वो फिर उसने आलमी अदालत जाने का रुख किया था। मतलब ये है कि पाकिस्तान आलमी अदालत जाने से पहले जो है अपनी पूरी कोशिशें कर चुका था और बिल आखिर उसने आलमी अदालत को इंटरवीन करने का कहा। और जब आलमी अदालत में पाकिस्तान जो है वो अपनी दरख्वास्त दायर करता है, तो वर्ल्ड बैंक ने 12 दिसंबर 2016 को आलमी अदालत में जो केस की पाकिस्तान की दरख्वास्त थी, उस केस को सस्पेंड करके जो न्यूट्रल एक्सपर्ट की अपॉइंटमेंट का फैसला किया। इसके केस के दो ही पहलू थे कि इंडस जो कमीशन था उसमें भी यही था कि या तो एक न्यूट्रल एक्सपर्ट जो है वो उसकी तैनाती कर ली जाए जिस पर दोनों फरीक मुतमिन हो, और या फिर जो है इस केस को अब आगे अदालत में लेके जाया जाए। तो उस फैसले के बाद जो है पाकिस्तान जो है वो आलमी अदालत रुख करता है, तो फिर वर्ल्ड बैंक जो है वो इस फैसले को मुअत्तल करता है और एक न्यूट्रल एक्सपर्ट जो है वो उसको तैनात करता है। लेकिन दोनों फरीक इस एक्सपर्ट पे भी
اتفاق نہیں کرتے۔ اور ناظرین آپ کو یہاں یہ بتاتے چلیں کہ پھر 6 سال بعد بالآخر اسی ورلڈ بینک نے جو ہے، ظاہر ہے جس طریقے سے انڈیا اپنی وہ روایتی جو اس کے ہتھ کنڈے تھے اور اس کی جو بدماشی تھی، وہ جس طریقے کے ہیلے بہانے کر رہا تھا، اس کو دیکھتے ہوئے ورلڈ بینک نے بھی جو ہے وہ یہ عالمی عدالت کو جو ہے وہ لکھ دیا اور یہ فیصلہ دے دیا کہ وہ اس عدالت، ایک تو یہ عدالت جو ہے وہ کیس سن سکتی ہے، اور ساتھ جو ہے چونکہ دونوں جو آپشنز تھیں، دونوں ہی آپشنز پہ جو ہے نا ورلڈ بینک جو ہے وہ اس نے عالمی عدالت کو بتا دیا ہے کہ نیوٹرل ایکسپرٹ کی تعیناتی بھی ہو، اور ساتھ ساتھ یہ کیس جو ہے وہ عالمی عدالت بھی سن سکتی ہے۔ اس سارے عرصے میں انڈیا کی چالاکی دیکھیں کہ انڈیا جو ہے وہ کشن گنگا جو پروجیکٹ ہے وہ مکمل کر چکا ہے، اور 80% اس کا جو پانی ہے وہ جو سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے وہ اپنی جو ہے وہ زمینوں کو اور اپنی اس کے نتیجے میں اپنی زراعت جو ہے اس میں استعمال کر رہا ہے، اور ہمارا پانی بند کر کے پاکستان کو، جس طرح ماضی میں بھی مختلف انڈین جو وزراء اعظم تھے، حتیٰ کہ مودی بھی یہ کہہ چکا ہے کہ پاکستان کو جو ہم جو بنجر کر دیں گے، اور وہ اسی وجہ سے کہتا تھا کہ اس نے 80% پانی جو ہے وہ دریائے جہلم پر یہ کشن گنگا جو پروجیکٹ ہے یہ بنا کر اس نے 80% پاکستان کا پانی بند کر رکھا تھا اور اس کو اپنی زراعت کے لیے استعمال کر رہا تھا۔ ناظرین طرفہ تماشا دیکھیں کہ ایک تو وہ پہلے ہی پاکستان کو بنجر کرنے کے لیے یہ پروجیکٹ بنا کر اس پانی کو اپنی زمینوں کے لیے استعمال کر رہا تھا، اور ساتھ جب اس کو پانی اپنی ضرورت سے زیادہ وہاں، جس طرح آج کل سیلاب آ رہے ہیں اور بارشیں ہو رہی ہیں، اب وہ جو زائد پانی ہوگا وہ اکثر اوقات جو ہے وہ بغیر انٹیمیٹ جو ہے وہ پاکستان کی طرف چھوڑ دیا جاتا ہے۔ پاکستان جو ہے پہلے اگر ایک وقت میں بنجر کرنا مقصود ہے تو بنجر کر دیا جائے، اور جب پاکستان کو ڈبونا مقصود ہے تو یہ پانی چھوڑ کے پاکستان جو ہے وہ اپنا جو ہے اس کو اپنی پڑ جائے۔ چلتے چلتے یہاں یہ بھی بتا دیں کہ ہمارے دیگر بہت سارے ماحولیاتی جو تبدیلیاں ہیں یا موسمیاتی تبدیلیاں ہیں، ان میں ایک عمل دخل یہ بھی ہے کہ ایک تو ہمارا سارا سال پانی بند رہتا ہے اس پروجیکٹ میں جو اسے تعمیر کر چکا ہے، اور دوسرے کا وہ فیصلہ کر چکا ہے، اور دوسرا ساتھ یہ ہے کہ جب بھی جو ضرورت پڑے گی، جو ماضی میں بھی جس طریقے سے پانی چھوڑ دیا جاتا ہے اور بتائے بغیر معاہدے کے مطابق، معاہدے کو تو وہ مانتا ہی نہیں، اگر معاہدے کو وہ مانتا ہوتا تو پھر جو ہے پاکستان عالمی عدالت کا بھی رخ نہ کرتا، اور جب اس کے پاس وافر پانی آ جاتا ہے تو وہ وافر پانی جو ہے وہ پاکستان کی طرف چھوڑ دیا جاتا ہے، اور یہی وہ موسمیاتی تبدیلیوں کا جو ہم انتظام نہیں کر سکتے، اس کی ایک وجہ انڈیا کی یہ بدماشی بھی ہے، اور اس بدماشی کا اب جو ہے وہ توڑ عالمی عدالت نے کیا ہے ورلڈ بینک کے ذریعے، اور اب یہ کیس جو ہے وہاں سنا جا رہا ہے، اور امید ہے کہ اس کیس میں اب کوئی ویٹو پاور نہیں رکھتا ہوگا۔ میں جس طرف اشارہ کر رہا ہوں اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کیس کو انصاف کے تقاضوں کے مطابق جو ہے وہ سنا جانا چاہیے، اور پاکستان جو ہے وہ اپنے نہ صرف پانی سے محروم نہ ہو، بلکہ وہاں پر جو غیر قانونی ڈیم بنا رہا ہے وہ انڈیا جو ہے وہ بھی نہ بنا سکے۔